सवाल: पिछले दिनों सखर में तबलीगी जमात का एक बड़ा जलसा मुनक्किद हुआ था, जिसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तबलीगी जमात के अमीर जनाब मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहिब, साहिबजादा व जानशीन मौलाना मोहम्मद इलियास साहिब मरहूम खुद तशरीफ लाए थे। जमात इस्लामी सखर ने फैसला किया कि इस मौका पर जलसगाह के हुदूद में अपना एक बुक स्टॉल लगाए। चुनाचे मुंतजिमीन से मिलकर उन्होंने दरियाफ्त किया कि आपको इस पर कोई एतराज तो न होगा। उनके एक जिम्मेदार बुजुर्ग ने जवाब दिया, इसमें एतराज की कौन सी वजह हो सकती है, आप शौक से अपना मकतबा लगाएं। इसके बाद उनसे स्टॉल के लिए जगह भी तय हो गई। मगर दूसरे रोज शाम को जब फजल मुबीन साहिब अमीर जमात इस्लामी सखर ने वहां जाकर स्टॉल लगवाने का इंतजाम शुरू किया तो उन्हें यक्का यक मना कर दिया गया। वजह पूछी गई तो एक जिम्मेदार बुजुर्ग ने बताया कि हमारी मजलिस शूरा ने फैसला किया है कि हम ना आपको मकतबा लगाने की इजाजत देंगे और ना आपसे किसी किस्म का दूसरा ताउन लेंगे, और उसकी वजह सिर्फ ये है कि आप एक सियासी जमात हैं। इस जवाब और तर्ज अमल पर जो ताज्जुब हुआ, उस पर मजीद ताज्जुब इस बात पर हुआ कि वहां दूसरे मुताद्दिद बुक स्टॉल्स मौजूद थे और इस पर इन हजरात को कोई एतराज न था। मगर जमात इस्लामी के मुतालिक इनकी ख्वाहिश ये थी कि इनकी जलसगाह से 1 मील तक भी इनका मकतबा नजर न आए। इस पर 11 अप्रैल को डॉक्टर सलीमुद्दीन साहिब अमीर जमात इस्लामी हल्का बालाई सिंध, फजल मुबीन साहिब अमीर जमात इस्लामी शहर सखर और मौलवी कुर्बान साहिब रुकन जमात मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहिब की खिदमत में हाजिर हुए और उनसे अर्ज की कि अब तक तो हम ये समझते थे कि जमात इस्लामी और तबलीगी जमात मकसद में मुत्तहिद हैं और सिर्फ तरीकाकार में फर्क है, लेकिन ये सलूक जो हमारे साथ किया गया है ये उस बाहमी इखलास और ताउन को नुकसान पहुंचाने वाला है जो दीन की खिदमत करने वाली इन दो जमातों के दरमियान अब तक रहा है और हमेशा रहना चाहिए। क्या वाकई आप हमें एक सियासी जमात समझते हैं? इस पर हजरत जी ने फरमाया, मैं इस मकतबा वगैरह के सख्त खिलाफ हूँ और ये लोगों ने तरीका बना लिया है कि वो लोगों की जेबों से पैसे हासिल करने के लिए किताबें लिखते हैं। इसी इल्म ने खराबियां पैदा की हैं। फसाद की जड़ यही है। मैं किताबें लिखने, अखबार छापने और इस किस्म की चीजें करने का सख्त मुखालिफ हूँ। असल में इन्हीं चीजों ने मुसलमानों को बेअमल कर दिया है और ये चीजें मुजाहिदे का बदल नहीं हो सकती। ये इरशाद सुनकर हमें दो गुना हैरत हुई। एक इस बिना पर कि हजरत जी अगर मकतबा वगैरह के ऐसे ही सख्त खिलाफ थे तो जमात इस्लामी के सिवा दूसरे मकतबे जलसगाह में क्यों बर्दाश्त किए गए। दूसरे इस बिना पर कि किताबों और रिसाइल की इशाअत और कीमतन उनको फरोख्त करने का गुनाह तो देवबंद और सहारनपुर और थाना भवन के बुजुर्ग भी करते रहे हैं, बल्कि खुद तबलीगी जमात के मुताद्दिद नामवर बुजुर्गों से इसका सुदूर हुआ है। फिर ये क्या बात है कि वो यही काम करें तो खिदमत दीन और दूसरे करें तो सिर्फ पैसे बटोरते हैं। फिर इकराम मुस्लिम का भी ये अजीब तस्वुर हमारे लिए बायस हैरत था कि फिस्क के अलमबरदारों के खिलाफ जबान खोलना तो इकराम मुस्लिम के खिलाफ हो, मगर एक दीनी खिदमत करने वाली जमात के काम और मकसद का खुल्लम खुल्ला इस्तिख्फाफ करना और उसकी नीयत पर हमला करना ऐन इकराम मुस्लिम हो। इसके बाद हजरत जी ने फरमाया, आप तो हुकूमत के तालिब हैं, आप उस चीज के तालिब हैं जो मरदूद है। हुजूर रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत हुकूमत पेश की गई तो आपने उसको रद्द कर दिया, ठुकरा दिया और नबूवत अबदियत कबूल की। आपका ये ख्याल कि हुकूमत व बादशाहत में तब्दीली हो जाए तो इस्लाम जिंदा हो जाएगा, बिल्कुल गलत है। हाज़रीन में से एक साहिब के सवाल पर अफसलुल जिहादी कलिमत अदलिन इंद सुल्तान जायर के क्या मानी है? हजरत ने फरमाया, ये उस वक्त के लिए है जब पूरा मुआशरा दुरुस्त हो और सिर्फ हुकूमत में खराबी नजर आती हो। उस वक्त कलमा हक कहना दुरुस्त है ताकि जो खराबी अभी तक सिर्फ हुकूमत तक महदूद है वो आगे ना बढ़ने पाए। इस वक्त ये मौका नहीं है। दौरान गुफ्तगू हजरत जी ने यह भी फरमाया कि इस वक्त जो लोग बरसरे इक्तदार हैं वो तुमसे बेहतर हैं। ईमान में, अफ़आल में, तदबीर में और काबिलियत में वो आपसे बेहतर हैं। आप उनकी बजाय और कौन से लोग लाएंगे? अब सवाल यह है कि इस जमात के बारे में क्या रवैया इख्तियार किया जाए। ये सवाल इसलिए किया जा रहा है कि अगर 2-4 जगह और इस तरह के तल्ख तजुर्बात हुए तो कहीं ऐसा ना हो कि इन दोनों जमातों के दरमियान बाहमी इकराम इखलास और हमदर्दी का जो ताल्लुक अब तक रहा है उसमें फर्क वाक़े हो जाए। लिहाजा इस बाब में जमात के कारकुनों को वाज़ेह हिदायत मिल जानी चाहिए। जवाब: ये रूदात जमात इस्लामी के चंद जिम्मेदार कारकुनों ने हमारे पास भेजी है। इसे पढ़कर फिल वाक़े हमें दिली सदमा हुआ। खुद मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब की मौजूदगी में तबलीगी जमात की मजलिस शूरा का ये फैसला और फिर मौलाना मसूफ का इसकी तौसीक फरमाना ये जाहिर करता है कि ये किसी खास फर्द का इनफरादी रुझान नहीं है बल्कि एक इज्तिमाई रविश है। इस पर सिवाय इसके कि अफसोस किया जाए और क्या किया जा सकता है। बहरहाल जमात इस्लामी के कारकुनों को इस पर बुरा नहीं मानना चाहिए। अब ना सही
کسی نہ کسی وقت انشاءاللہ ان حضرات کو اپنے اس طرز عمل کی غلطی کا احساس ہو جائے گا۔ خدمت دین کے لیے دو یا دو سے زیادہ گروہ اپنے اپنے طریقے کے مطابق کام کر سکتے ہیں اور ایک دوسرے کے طریقے سے اختلاف بھی رکھ سکتے ہیں، مگر یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی کہ ان میں سے کوئی گروہ بھی آخر کیوں اس میدان میں صرف اپنے آپ کو دیکھنا چاہے اور دوسرے کے وجود کو برداشت نہ کرے۔ دین کی خدمت کوئی کاروبار نہیں ہے کہ یہاں ایک خادم دوسرے کو رقیب سمجھے۔ رقابت تو دکانداروں میں ہوتی ہے۔ یہ کام اگر ہم دکانداری کے طور پر کر رہے ہیں تو ہم پر اور ہمارے اس کاروبار پر ہزار لعنت، اور اگر یہ اخلاص کی بنا پر خدا کی دین کی خدمت ہے تو ہم میں سے ہر ایک کو خوش ہونا چاہیے کہ یہ کام تنہا وہی نہیں کر رہا ہے بلکہ دوسرے بھی اس میں سرگرم ہیں۔ اس لیے خواہ کوئی ہمیں رقیب ہی سمجھ کر دور پھینکنے کی کوشش کرے، ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اسے رقیب نہ سمجھیں اور بار بار اس کے قریب جائیں یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کا دل بھی بدل دے۔ ہماری سمجھ میں یہ بات بھی نہیں آتی کہ بعض علماء اور ارباب حکومت اور بعض دوسرے گروہ کچھ مدت سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا یہ لٹریچر کسی طرح ان کے حلقہ اثر میں نہ پہنچنے پائے۔ کہیں اس کے پڑھنے پڑھانے سے منع کیا جا رہا ہے، کہیں دارالمطالعوں اور کتب خانوں میں اس کی آمد کو روکا جا رہا ہے، کہیں ان لوگوں کو مدرسوں اور ملازمتوں سے نکالا جا رہا ہے جن کے پاس یہ لٹریچر دیکھا گیا، کہیں دوسرے طریقوں سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ لوگ اس لٹریچر سے آشنا ہی نہ ہونے پائیں، بلکہ کہیں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جماعت اسلامی کی کوئی چیز سنو بھی نہیں۔ ہمارے دلوں میں تو اس قسم کا خیال تک بھی نہیں آیا کہ ہم سے تعلق رکھنے والے لوگ کسی کی چیز پڑھنے اور کسی کی بات سننے سے احتراز کریں۔ جماعت کے ارکان اور متفقین ہر قسم کی چیزیں پڑھتے ہیں، ہر ایک کی بات کھلے دل اور کھلے کانوں سے سنتے ہیں۔ جماعت خود یہ کوشش کرتی ہے کہ اس حلقے کے لوگ دنیا بھر کی چیزیں پڑھیں اور سنیں تاکہ ان کی نظر وسیع ہو اور زیادہ اچھی طرح رائے قائم کرنے کے قابل ہوں۔ حد یہ ہے کہ جماعت کے خلاف جس گروہ کی طرف سے جتنا کچھ لکھا جاتا ہے وہ سب جماعت کے حلقوں میں آزادی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ پھر یہ ہمارے دوسرے بھائیوں کو آخر کیا ہوا ہے کہ وہ ہمارے معاملے میں چشم بندی و گوش بندی کی پالیسی کو ترجیح دیتے ہیں؟ کیا یہ اس بات کا کھلا اعتراف نہیں ہے کہ وہ اپنے موقف کی کمزوری اور ہمارے موقف کی مضبوطی کا خود احساس رکھتے ہیں؟ کیا اس کا صاف مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے دائرہ اثر کے لوگوں کو تاریکی میں رکھنا چاہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ بس اسی وقت تک ان کے اثر میں ہیں جب تک یہ ان کی بنائی ہوئی محفوظ پناہ گاہ میں محصور ہیں؟ اور کیا خود وہ لوگ جو اپنے استادوں اور پیروں اور سرداروں کے باندھے ہوئے اس حصار میں رہنے پر راضی ہو جاتے ہیں اپنی جگہ یہ نہیں سوچتے کہ ایک بہتر اور مضبوط موقف رکھنے والا کب اس بات سے ڈرا کرتا ہے کہ دوسرے کسی شخص کے دلائل سن کر اس کے حلقہ اثر کے لوگ متزلزل ہو جائیں گے؟ مولانا محمد یوسف صاحب کے متعلق ہمیں یہ بدگمانی نہیں ہے کہ انہوں نے ہماری دعوت کا اچھی طرح مطالعہ کرنے کے بعد اس کا خلاصہ نکالا ہوگا کہ ہم بس حکومت چاہتے ہیں۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ وہ بیچارے خود اس حصار کے شکار ہوئے ہیں جو مذہبی گھرانوں میں پرورش پانے والوں کے گرد عموماً کھینچ دیا جاتا ہے۔ اس حصار میں محصور ہونے کی وجہ سے ہماری کوئی کتاب پڑھی نہ پڑھنے کی ضرورت محسوس کی، محض سنی سنائی باتوں سے ہماری دعوت کا یہ عجیب سا خلاصہ نکال لیا۔ اگر وہ ایک مخلص خیرخواہ کی گزارش کو قابل توجہ سمجھیں تو ان سے عرض کیا جائے کہ اگر رائے زنی کرنا ضروری ہو تو اظہار رائے سے پہلے اس چیز سے واقفیت بہم پہنچانی چاہیے جس پر آپ رائے ظاہر کر رہے ہیں، اور اگر آپ کو اس کی فرصت نہ ہو تو بہتر ہے کہ ناکافی معلومات کی بنا پر آپ کوئی رائے ظاہر نہ فرمائیں۔